अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 15वें पारे का आगाज करेंगे। पता ही नहीं चला कि इतनी जल्दी 15 रोजे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह गुजर गए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको लैलतुल कदर नसीब करना। अब क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता ये होता है कि हमें आदत हो जाती है, हम शुरू शुरू में कन्फ्यूजन होती है, भागम दौड़ होती है, क्योंकि नया नया रोजे का दिन होते हैं, नई नई इबादत करने का वक्त होता है। तो उसको मैनेज करने में थोड़ा सा ऐसे लगता है कि कहीं कोई चीज छूट ना गई हो। और जैसी आदत होनी शुरू हो जाती है तो लगता है कि ओ माय गॉड, अभी तो वक्त ही गुजरना शुरू हो गया। और स्पेशली जो आखिरी 10 रोजे होते हैं वो तो इतनी जल्दी गुजरते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला से उन तमाम रातों के लिए दुआ मांगते हैं कि या रब्बुल आलमीन, हमें उन तमाम रातों में जो हम जागेंगे, इंशाल्लाह अभी भी जाग रहे हैं, लेकिन खास तौर पे लैलतुल कदर को तलाश करने के लिए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको नसीब करना, आमीन सुम आमीन। अब शुरू करते हैं हम 15वें पारे को। सूरत अल असरा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। पाक है वो जो ले गया अपने बंदे को रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक। वो की बरकत रखी है हमने जिसके इतराफ में, ताकि दिखाएं हम उसे अपनी निशानियों में से, बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। यहाँ पे देखिए जो इसरा और मिराज का वाकया है ना, उसका पहला हिस्सा हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से बैतुल मक़दस का सफर कराया गया था, और वहां पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया को नमाज पढ़ाई थी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और दी थी हमने मूसा को किताब, और बनाया था इसको हदायत बनी इसराइल के लिए कि ना ठहराना मेरे सिवा किसी को कारसाज। औलाद उनकी जिनको सवार किया था हमने नूह के साथ, बेशक वो था एक बंदा बहुत शुक्रगुजार। देखिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जहां पे भी जिक्र आता ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनपे हमेशा ये जिक्र करते हैं कि नूह बड़ा शुक्रगुजार बंदा था। और मुतनब्बे कर दिया हमने बनी इसराइल को किताब में कि तुम जरूर फसाद मचाओगे जमीन में 2 मरतबा, और जरूर सरकशी करोगे, बड़ी सरकशी। ये क्यों उनको सजा दी जा रही थी? क्योंकि ये अंबिया का कत्ल करते थे और अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत का इनकार कर देते थे। और आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, बस जब आया वादे का वक्त, उनमें से पहला तो हमने मुसल्लत कर दिए तुम पर अपने बंदे, लड़ने वाले बहुत सख्त, तो वो फैल गए शहरों के अंदर, और वो था वादा जो पूरा होकर रहना था। फिर फेर दिया हमने तुम्हारे लिए दूसरी बार गलबा उन पर, और हमने मदद की तुम्हारी अम्वाल से और बेटों से, और बना दिया तुमको कसीर जमात। अगर तुमने भलाई की तो भलाई की अपनी जानों के लिए, और अगर तुमने बुराई की तो वो उनके लिए है जिन्होंने बुराई की। फिर जब आया दूसरा वादे का वक्त, तो हमने अपने बंदे भेजे ताकि बिगाड़ दे तुम्हारे चेहरों को। अल्लाह अकबर। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का अजाब, अल्लाह सुब्हानहू तआला की सजा कितनी सख्त होती है। ये भी तो अल्लाह की मखलूक है ना जिनके ऊपर अजाब आया था। हम कभी भी बात करते हैं, हम यूजुअली हमारे ज़हन में ये आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे अपने बंदों को कभी भी अजाब नहीं दे सकते। लेकिन आप देखें, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयात का इनकार करते हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात के साथ शिर्क करते हैं ना, तो उनका अजाब आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ताकि बिगाड़ दे तुम्हारे चेहरों को, और दाखिल हो जाए मस्जिद बैतुल मक़दस में जिस तरह दाखिल हो गए थे इसमें पहली मर्तबा, और तबाह कर दें जिस पर गलबा पाए, मुकम्मल तबाही। उम्मीद है तुम्हारा रब के रहम करे तुम पर, और अगर तुमने फिर वही किया तो हम भी फिर वही करेंगे। और बनाया है हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैद खाना। बेशक ये कुरान राह दिखाता है ऐसी जो है सबसे सीधी, और बिशारत देता है मोमिनों को जो करते हैं नेक अमाल, कि इनके लिए है अजर बहुत बड़ा। और ये कि जो नहीं ईमान रखते आखिरत पर, तैयार कर रखी है हमने उनके लिए अजाब दुख देने वाला। और दुआ मांगता है इंसान बुराई की जिस तरह उसकी दुआ हो भलाई की, है इंसान बहुत जल्दबाज। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही फरमा रहे हैं कि इंसान जब दुआ करते हैं, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि ये जो हम दुआ करें हमारे लिए ठीक है कि नहीं है, क्योंकि हम फ्यूचर को नहीं देख सकते। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब वो दुआ मांगता है अल्लाह सुब्हानहू तआला से जो उसके हक में नहीं बेहतर होती, लेकिन वो इतना जल्दबाज है कि वो ये समझता है कि मेरी दुआ आखिर क्यों नहीं पूरी हो रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर किसी दुआ को मौखर करते हैं तो उसका कोई मकसद होता है। और आयत नंबर 12 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और बनाया हमने रात को और दिन को 2 निशानियां, सो तरीक कर दिया हमने निशानी को रात की, और बनाया हमने निशानी को दिन की रोशन, ताकि तुम तलाश करो फजल अपने रब का, और जान लो शुमार बरसों का और हिसाब। और हर चीज को बयान किया हमने तफसील के साथ, और हर इंसान की लटका दी हमने उसकी किस्मत उसके गले में। अब ये गौर कीजिए इस आया को, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हर इंसान के लटका दी हमने उसकी किस्मत उसके गले में, और निकालेंगे हम इसके लिए क़यामत के दिन
ایک کتاب اور وہ پائے گا جسے کھلا ہوا، اور پڑھ لے اپنی کتاب، کافی ہے تو خود ہی آج کے دن اپنے اوپر حساب کرنے والا۔ جس نے اختیار کی ہدایت کی راہ تو صرف راہ ہدایت کی اختیار کی اپنے لیے، اور جو گمراہ ہوا تو بس اس کی گمراہی ہے اس کے اوپر، اور نہیں اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا، اور نہیں ہے ہم عذاب دینے والے جب تک کہ نہ بھیج دے رسول۔ اور جب ہم نے ارادہ کیا کہ ہلاک کر دیں کسی بستی کو تو حکم بھیجا ہم نے وہاں کے خوشحال لوگوں کو کہ وہ نافرمانی کرتے رہیں اس میں، پھر ثابت ہو گیا اس پر عذاب کا حکم تو ہلاک کر دیا ہم نے اسے مکمل ہلاک کرنا۔ اب دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو فرماتے ہیں کہ اس بستی کے جو بڑے بڑے لوگ تھے جن کو لوگ فالو کرنا چاہتے ہیں نا، جب وہ گناہ کے کام کرتے ہیں تو پیچھے پھر سارے لوگ ہی ویسے کرنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ بھی عذاب کی ایک قسم ہوتی ہے کہ جب کسی بستی کے امیر لوگ جو ہوتے ہیں جو جن کو فالو کرتے ہیں لوگ وہ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت سوچ لیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عذاب کی ایک شکل ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 17 میں، اور کتنی ہی ہلاک کر دی ہم نے بستیاں نوح کے بعد، اور کافی ہے تیرا رب اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے والا اور دیکھنے والا۔ اور آیت نمبر 18 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو جو ہو خواہش مند دنیا کی آسائش کا تو جلد دے دیتے ہیں ہم اسے اس میں سے جو چاہتے ہیں ہم اور جس کو چاہتے ہیں ہم، پھر مقرر کر رکھا ہم نے اس کے لیے جہنم کو، داخل ہوگا وہ جس میں ندامت زدہ اور راندہ درگاہ ہو کر۔ اللہ اکبر، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو دنیا کی زندگی کی خواہش کرتے ہیں اور وہی دعائیں کرتے ہیں کہ ان کو دنیا مل جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دنیا دے دیں گے، لیکن اس کے بعد آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اور آیت نمبر 19 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے خواہش کی آخرت کی اور کوشش کی اس کے لیے وہ کوشش جو ضروری ہے، اور وہ ہو بھی مومن تو یہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے ہے اس کی کوشش قابل قدر۔ اور آیت نمبر 20، ہر ایک کو مدد دیتے ہیں ہم ان کو عطا میں سے تیرے رب کی، اور نہیں ہے عطا تیرے رب کی کسی سے بھی رکی ہوئی۔ دیکھ کس طرح سے فضیلت بخشی ہے ہم نے ان کو بعض پر، اور البتہ آخرت بہت بہتر ہے درجات میں اور بہت بہتر ہے فضیلت کے لحاظ سے۔ نہ بنا اللہ کے ساتھ کوئی معبود دوسرا کہ بیٹھا رہ جائے گا ملامت زدہ اور بے کس ہو کر، اور فیصلہ فرما دیا ہے تیرے رب نے کہ نہ عبادت کرو مگر صرف اسی کی، اور والدین کے ساتھ بھلائی کرتے رہو، اور اگر پہنچ جائے تمہارے سامنے بڑھاپے کو ان میں سے ایک یا دونوں تو نہ کہنا ان کو اف تک، اور نہ جھڑکنا انہیں، اور کہنا ان سے بات احترام کے ساتھ، اور جھکا ان کے آگے بازو عاجزی سے شفقت کے ساتھ، اور دعا کر میرے رب رحم فرما ان پر جیسے پرورش کی انہوں نے میری بچپن میں۔ تیرا رب بخوبی واقف ہے اس سے جو تمہارے دلوں میں ہے، اگر تم ہوگے نیک تو یقیناً وہ ہے رجوع کرنے والوں کو بخش دینے والا۔ اور دو رشتہ داروں کو ان کا حق، اور محتاجوں اور مسافروں کو، اور نہ مال اڑاؤ فضول خرچی میں، یقیناً فضول خرچی کرنے والے ہیں بھائی شیاطین کے، اور ہے شیطان اپنے رب کا بہت نہ شکرا۔ اور آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم نہ توجہ کر سکو ان ضرورت مندوں پر انتظار میں رحمت کی اپنے رب کی جس کی تمہیں امید ہو تو کہہ دیا کرو انہیں بات نرمی کے ساتھ، اور نہ رکھ اپنے ہاتھ کو بندھا ہوا اپنی گردن سے، اور نہ چھوڑ اسے بالکل ہی کھلا کہ پھر بیٹھ جائے ملامت زدہ حسرت زدہ ہو کر۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ اتنا بھی اپنے ہاتھ کو تنگ نہ کرو کہ کنجوسی کرنے لگو، اور اتنا کھلا بھی نہ اپنے ہاتھ کو کرو کہ تمہارے لیے ہی کچھ باقی نہ بچے۔ بے شک تیرا رب فراخ کر دیتا ہے رزق جس کا چاہتا ہے، اور تنگ کر دیتا ہے جس کا چاہتا ہے، یقیناً وہ ہے اپنے بندوں سے باخبر دیکھنے والا۔ اور نہ قتل کرو اپنی اولاد کو خوف سے مفلسی کے، ہم رزق دیتے ہیں ان کو اور تم کو بھی، بے شک ان کا قتل کر دینا ہے جرم بہت بڑا۔ اور نہ قریب جانا زنا کے، بے شک وہ ہے بڑی بے حیائی اور بہت بری راہ ہے۔ اور نہ قتل کرو اس جان کو جس کا قتل حرام کیا ہے اللہ نے مگر جائز طور پر، اور جو قتل کیا گیا ہو ظلم سے تو یقیناً دیا ہے ہم نے اس کے وارث کو اختیار، تو نہ زیادتی کرے قتل کے قصاص میں، یقیناً اس کی مدد کی جائے گی۔ اور نہ قریب جاؤ یتیم کے مال کے مگر اس طریقے سے جو بہت بہتر ہے یہاں تک کہ پہنچ جائے وہ اپنی جوانی کو، اور پورا کرو عہد کو، یقیناً عہد کے بارے میں ہوگی پوچھ گچھ، اور پورا کرو پیمانہ جب ناپ کر دو، اور تولو سیدھے ترازو سے، یہ بہتر ہے اور اچھی بات ہے انجام کے لحاظ سے۔ اور نہ پیچھے پڑ اس کے نہیں تجھے جس کا علم، یقیناً کان اور آنکھ اور دل سب کے بارے میں ہوگی باز پرس۔ اور نہ چل زمین پر اکڑ کر، بے شک ہرگز نہیں پھاڑ ڈالے گا تو زمین کو، اور ہرگز نہیں پہنچ جائے گا تو پہاڑوں کی بلندی تک۔ یہ سب چیزیں کہ ہے جن کی برائی تیرے رب کے نزدیک بہت ناپسندیدہ، یہ ہے اس میں سے جو وحی کی ہے تیری طرف تیرے رب نے
حکمت سے، اور نہ بنا اللہ کے ساتھ کوئی معبود دوسرا، ورنہ ڈال دیا جائے گا جہنم میں ملامت سدا۔ کیا نوازا ہے تم کو تمہارے رب نے بیٹوں سے، اور بنا لی اس کے لیے فرشتوں میں سے بیٹیاں، یقیناً تم کہتے ہو بات بہت بری۔ اور آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً طرح طرح سے باتیں بیان کی ہیں ہم نے اس قرآن میں تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے، اور نہیں اضافہ کرتا یہ ان کے لیے مگر نفرت۔ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اگر ہوتے اس کے ساتھ اور معبود جیسا کہ یہ کہتے ہیں، تب تو وہ ضرور کوشش کرتے عرش والے کی طرف راستہ نکالنے کی۔ پاک ہے وہ اور بلند ہے اس سے جو وہ کہتے ہیں، عالی رتبہ ہے، بہت بڑا ہے۔ اور آیت نمبر 44 بہت غور سے سننے والی آیا ہے کہ تسبیح کرتے ہیں اس کی ساتوں آسمان اور زمین اور جو ان میں ہے، اور نہیں کوئی چیز مگر تسبیح کرتی ہے اس کی حمد کے ساتھ، لیکن نہیں سمجھتے تم اس کی تسبیح کو، بے شک ہے وہ بردبار اور مغفرت کرنے والا۔ اور آیت نمبر 45 اور جب تم پڑھا کرتے ہو قرآن تو ڈال دیتے ہم تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان جو ایمان نہیں رکھتے آخرت پر ایک پردہ چھپا ہوا، اور ڈال دیتے ہیں ہم ان کے دلوں پر غلاف کہ نہ سمجھ سکیں اسے، اور ان کے کانوں میں بہرا پن ہم خوب جانتے ہیں، جیسے جب یہ کان لگاتے ہیں تیری طرف اور جب وہ سرگوشیاں کرتے ہیں، جب کہتے ہیں ظالم کہ نہیں پیروی کرتے تم مگر ایک سحر زدہ انسان کی۔ دیکھو کیسے بیان کی ہیں انہوں نے تمہارے بارے میں مثالیں، سو یہ گمراہ ہو گئے تو نہیں پا سکتے کوئی بھی راستہ۔ اور کہتے ہیں جب ہو جائیں گے ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ تو کیا یقیناً ہم اٹھائے جائیں گے ازسرنو پیدا ہو کر۔ کہہ دو کہ ہو جاؤ تم پتھر یا لوہا یا کوئی مخلوق جو اس سے بڑی ہو تمہارے نزدیک، تو یہ فوراً کہیں گے کہ کون ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ کہہ دو کہ وہی جس نے پیدا کیا تم کو پہلی مرتبہ، تو وہ ہلائیں گے تیرے آگے اپنے سروں کو اور کہیں گے کہ کب ہوگا وہ، کہہ دو ممکن ہے کہ وہ ہو بہت ہی قریب۔ اور آیت نمبر 52 جس دن وہ پکارے گا تمہیں تو تم ضرور جواب دو گے اس کی تعریف کے ساتھ، اور خیال کرو گے کہ نہیں رہے تم دنیا میں مگر تھوڑی ہی وقت کے لیے۔ آیت نمبر 53 کہ کہہ دو میرے بندوں سے کہ کہا کریں ایسی بات جو بہت پسندیدہ ہو، بے شک شیطان فساد ڈلواتا ہے ان کے درمیان، بے شک شیطان ہے انسان کا کھلا دشمن۔ تمہارا رب خوب جانتا ہے تمہیں، اگر وہ چاہے تو رحم کرے تم پر یا اگر چاہے تو عذاب دے تمہیں، اور نہیں بھیجا ہم نے تجھ کو ان پر دروغہ بنا کر۔ اور تیرا رب خوب واقف ہے ان سے جو ہے آسمان میں اور جو ہے زمین میں، اور یقیناً ہم نے فضیلت بخشی بعض پیغمبروں کو بعض پر، اور عنایت کی ہم نے داؤد کو زبور۔ اور کہو کہ پکارو ان کو جن پر گمان ہے تمہیں اس کے سوا، تو نہیں اختیار رکھتے وہ دور کرنے پر تکلیف کو تم سے اور نہ اس کے بدلنے کا۔ وہ لوگ جنہیں یہ پکارتے ہیں وہ خود تلاش کرتے ہیں اپنے رب کے ہاں ذریعہ تقرب کا کہ کون ان میں سے زیادہ مقرب ہوتا ہے، اور امید رکھتے ہیں اس کی رحمت کے اور خوف رکھتے ہیں اس کے عذاب سے، بے شک عذاب تیرے رب کا بہت ڈرنے کے لائق ہے۔ اور نہیں کوئی بستی مگر ہم ہلاک کر دیں گے اسے قیامت کے دن سے پہلے، یا عذاب دیں گے اسے سخت عذاب، یہ ہے کتاب میں لکھا ہوا۔ اور آیت نمبر 59 کہ نہیں منع کیا ہمیں کہ ہم بھیجے نشانیاں مگر یہ کہ تکذیب کی تھی ان کی پہلے لوگوں نے، اور دی تھی ہم نے سمود کو اونٹنی کھلی نشانی تو انہوں نے ظلم کیا اس پر، اور نہیں بھیجا کرتے ہم نشانی مگر ڈرانے کے لیے۔ اور جب کہا ہم نے تجھ سے کہ یقیناً تیرے رب نے احاطہ کیا ہے انسانوں کا، اور نہیں بنایا ہم نے اس منظر کو جو دکھایا ہم نے تجھے معراج میں مگر ایک آزمائش انسانوں کے لیے، اور وہ درخت جس پر لعنت کی گئی قرآن میں، اور ڈراتے ہم انہیں لیکن نہیں اضافہ ہوتا ان میں مگر سرکشی میں۔ اب یہاں پہ جو درخت کی بات ہو رہی وہ زرقوم کا درخت ہے، جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا تھا کہ وہ ایسا درخت ہوگا جو دو زخیوں کا کھانا ہوگا۔ اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو سجدہ کیا انہوں نے سوائے ابلیس کے۔ کہا اس نے کیا میں سجدہ کروں اس کو جسے تو نے پیدا کیا ہے مٹی سے؟ کہنے لگا کہ دیکھ تو یہی ہے وہ جسے فضیلت دی ہے تو نے مجھ پر، اگر مہلت دے تو مجھ کو قیامت کے دن تک کہ میں ضرور جڑ کاٹوں گا ان کی اور ان کی اولادوں کی سوائے بہت کم کے۔ فرمایا اس نے چلا جا، بس جو پیروی کرے گا تیری ان میں سے تو یقیناً جہنم سے سزا پائے گا بھرپور، اور بہکاتا رہ جس پر تیرا بس چلے ان میں سے اپنی آواز سے، اور چڑھا کر لاتا رہ ان پر اپنے سواروں اور اپنے پیادوں کو، اور شریک ہوتا رہ ان کا مال میں اور اولاد میں، اور وعدہ کرتا رہ ان سے، اور نہیں وعدہ کرتا ان سے شیطان مگر دھوکے کا۔ یقیناً میرے بندے کہ نہیں تیرا ان پر کچھ زور۔ دیکھیے
अंडर लाइन कीजिए इसको कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखें उस वक्त भी ये फरमाया था कि मेरे बंदों पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा, कि यकीनन मेरे बंदे कि नहीं तेरा उन पर कुछ जोर, और काफी है तेरा रब तवक्कल के लिए। तेरा रब वो है जो चलाता है तुम्हारे लिए कश्ती समंदर में ताकि तुम तलाश करो उसके फजल से रिस्क, बेशक वो है बहुत मेहरबान। और जब पहुंचती है तुमको मुसीबत समंदर में तो गुम हो जाते हैं वो जिनको तुम पुकारा करते थे सिवाय इसके, फिर जब वो निजात देता है तुमको खुशकी की तरफ तो तुम फिर जाते हो, और है इंसान बड़ा ही ना शुक्र। और आयत नंबर 68 कि क्या तुम बेखौफ हो कि वो धन साथ दे तुम्हें खुशकी पर, या भेज दे तुम पर संग्रेजों की भरी हुई आंधी, फिर ना पाओ तुम अपने लिए कोई निगहबान, या तुम बेखौफ हो के वापस ले जाए तुमको इसमें दूसरी दफा, फिर भेज दे तुम पर तूफानी झोंका हवा का, फिर गर्क कर दे तुम्हें तुम्हारे कुफर के सबब, फिर ना पाओ तुम अपने लिए हमारे ऊपर इस मामले में कोई बास पुरुष करने वाला। और यकीनन हमने इज्जत बख्शी बनी आदम को और सवारी अता की उनको खुशकी में और समंदर में, और हमने रिस्क अता किया उनको पकीज़ा चीजों में से, और फजीलत दी हमने उनको बहुतों पर इनमें जिन्हें हमने पैदा किया, एक नुमाया फजीलत। आयत नंबर 81 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिस दिन बुलाएंगे हम सब इंसानों को उनके पेशवाओं के साथ, तो जिसको दिया जाएगा उसका अमाल नामा उसके दाएं हाथ में, तो वो लोग पढ़ेंगे अपने अमाल नामे और ना जुल्म होगा उस पर धागे के बराबर भी। अल्लाह अकबर। इसी वजह से डर लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर अदल करेंगे तो फिर हमारा क्या बनेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जो रहा इस दुनिया में अंधा तो वो होगा आखिरत में अंधा और बहुत भटका हुआ सीधी राह से, और करीब था कि वो भटका दे तुमको इससे जो वही भेजी है हमने तुम्हारी तरफ ताकि घर लो तुम हमारी निस्बत इसके सिवा, और उस वक्त यकीनन बना लेते वो तुमको दोस्त। और अब आयत नंबर 84 जरा गौर कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और अगर ना साबित कदम रखते हम तुमको तो होने ही लगे थे तुम माइल उनकी तरफ किसी कदर, इस वक्त जरूर मजा चखाते हम तुमको दुगना जिंदगी में और दुगना मरने पर, फिर ना पाते तुम अपने लिए हमारे मुकाबले में कोई मददगार। अल्लाह अकबर। और करीब था कि ये फिसला दे तुम्हें इस जमीन से ताकि निकाल दे तुम्हें वहां से, और इस वक्त ना रहते ये तुम्हारे बाद मगर बहुत कम। अब ये यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जमीन से तुम्हें मक्का से निकालना चाह रहे थे, तो अगर ये तुम्हें निकाल देते तो उसके बाद इन पे अजाब आ जाता। और आयत नंबर 77 कि यही तरीका रहा उसके बारे में जो भेजे थे हमने तुमसे पहले अपने रसूल, और ना पाओगे तुम हमारे तरीक में कोई भी तब्दीली। कायम करो नमाज सूरज के ढलने से रात के अंधेरे तक, और पढ़ा करो कुरान सुबह को, बेशक कुरान का पढ़ना सुबह को होता है फरिश्तों की हाजिरी का वक्त, और शब में तहज्जुद की नमाज पढ़ा करो, और ये एक इजाफी अमल है तुम्हारे लिए, उम्मीद है कि फायज फरमाए तुमको तुम्हारा रब मकाम महमूद तक। और कहो ए मेरे रब दाखिल कर मुझको अच्छी तरह दाखिल करना, और निकाल मुझे अच्छी तरह निकालना, और बना मेरे लिए अपने पास से जोर कुव्वत को मददगार। और आयत नंबर 81 और कह दो कि आ गया हक और नाबूद हो गया बातिल, बेशक बातिल है नाबूद होने वाला, और नाजिल करते हैं हम कुरान में वो जो है शिफा और रहमत मोमिनों के लिए, और नहीं बढ़ाता जालिमों के हक में मगर खसारा। और जब नेमत बख्शते हैं हम इंसान को तो रूह गर्दान हो जाता है और पहलू फेरने लगता है, और जब पहुंचती है उसे कोई मुसीबत तो हो जाता है नाउमीद। और कह दो कि हर शख्स अमल करता है अपने तरीक के मुताबिक, सो तुम्हारा रब खूब वाकिफ है इससे जो है ज्यादा हदायत याफ्ता और ज्यादा हदायत के रास्ते पर। और सवाल करते हैं तुमसे रूह के बारे में, कह दो कि रूह है अमर मेरे रब का, और नहीं दिया गया तुमको इल्म में से मगर थोड़ा सा, और अगर हम चाहें तो ले जाएं उसको जो वही किया हमने तुम्हारी तरफ, फिर ना पाओ तुम अपने लिए इस पर हमारे मुकाबले में कोई मददगार, मगर रहमत है तुम्हारे रब की तरफ से, बेशक इसका फजल है तुम पर बहुत बड़ा। कह दो कि अगर जमा हो जाए इंसान और जिन इस बात पर कि बना ले माने इस कुरान के, तो ना ला सकेंगे इस जैसा अगरचे वो हो एक दूसरे के भी मददगार। और यकीनन हमने तरह तरह से बयान कर दिए इंसानों के लिए इस कुरान में हर किस्म की मिसालें, मगर कबूल ना किया अक्सर लोगों ने सिवाय कुफर के, और कहने लगे कि हरगिज नहीं ईमान लाएंगे हम तुम पर जब तक ना जारी कर दो हमारे लिए जमीन से एक चश्मा, या हो जाए तुम्हारा बाग खजूरों का और अंगूरों का, फिर जारी करो नहरें इसके बीच में बहती हुई, या गिरा दो आसमान को जैसा कि तुम्हारा दावा है हम पर टुकड़े टुकड़े करके, या ले आओ अल्लाह को और फरिश्तों को हमारे सामने, या हो तुम्हारा घर सोने का, या ये कि तुम चढ़ जाओ आसमान पर, और हरगिज नहीं हम मानेंगे तुम्हारे चढ़ने को जब तक कि ना उतार लाओ हम पर कोई किताब जिसे हम पढ़ ले। कह दो कि पाक है मेरा रब, नहीं हूं मैं मगर एक इंसान पैगाम पहुंचाने वाला। अल्लाह अकबर। से कैसे मुझसे मांगते थे। और आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इतने हरीस थे कि किसी तरह से लोग इस्लाम के फोल्ड में आ जाएं, और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ देखते थे कि इनको कोई मौजज़ा दिखा दें। और सहाबा भी कई दफा उनके दिल में ये बात आती थी, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार एक बात कहते हैं कि देखिए इनको पहले भी मौजज़े दिखाए हैं, इन्होंने कौन सा माना था, अब इनको मौजज़ा तभी दिखाऊंगा जब मेरा दिल चाहेगा, आप इनके लिए परेशान ना हो। और आयत नंबर 95 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो कि अगर होते जमीन में फरिश्ते चलते फिरते इत्मीनान के साथ तो हम जरूर भेजते उनके पास आसमान से फरिश्ता रसूल बनाकर। कह दो कि काफी है अल्लाह गवाह के तौर पर मेरे और तुम्हारे दरमियान, बेशक वही है अपने बंदों से खबरदार देखने वाला। और जिसको हदायत दे अल्लाह तो वही हदायत पर है, और जिनको गुमराह रहने दे तो हरगिज नहीं तुम पाओगे उनके रफीक इसके सिवा। और जमा करेंगे हम उनको क़यामत के दिन ऊंधे मुंह, अंधे और गूंगे और बहरे, उनका ठिकाना दोज़ख है, जब भी वो मांद होगी हम मजीद भड़का देंगे। अल्लाह अकबर। और ये सजा है उनकी इसलिए कि वो कुफर करते थे हमारी आयतों का। फिर गौर कीजिए कि कुफर करते थे हमारी आयतों का, और कहते थे कि जब हो जाएंगे हम हड्डियां और रेजा रेजा तो क्या हम यकीनन उठाए जाएंगे पैदा करके असरिनो। क्या नहीं देखा उन्होंने कि अल्लाह जिसने पैदा किया आसमान और जमीन को, कादिर है इस पर कि पैदा कर दे इनसे ऐसे लोगों को, और मुकर्रर किया है उसने उनके लिए एक वक्त नहीं कुछ शक जिसमें, तो कबूल ना किया जालिमों ने सवाए कुफर के। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो अगर तुम मालिक होते खजानों के मेरे रब की रहमत के तो फिर जरूर रोक लेते तुम खर्च हो जाने के खौफ से, और है इंसान बड़ा ही तंग दिल। और आयत नंबर 101, और यकीनन अता की थी हमने मूसा को 9 निशानियां खुली हुई, तो पूछ बनी इसराइल से कि जब वो आया उनके पास तो कहा उससे फिरौन ने, बेशक मैं समझता हूँ तुझे ए मूसा सहरज़दा। और आयत नंबर 102 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहा उसने यकीनन तू जानता है कि नहीं नाजिल किया इनको मगर रब ने आसमान और जमीन की बसीरत के लिए, और बेशक मैं समझता हूँ तुझे ए फिरौन हलाक होने वालों में। तो इरादा किया उसने कि निकाल दे उनको इस सरजमीन से, तो गर्क कर दिया हमने उसको और जो थे उसके साथ सब के सबको। और कहा हमने उसके बाद बनी इसराइल से कि बस वो जमीन में, फिर जब आ जाएगा आखिरत का वादा तो ले आएंगे हम तुम सबको जमा करके, और हक के साथ हमने नाजिल किया है इसको, और हक ही के साथ ये नाजिल हुआ है, और नहीं भेजा हमने तुझको मगर ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला। और ये कुरान की तकसीम किया है हमने इसको हिस्सों में ताकि पढ़कर सुनाओ तुम इसे लोगों को ठहर ठहर कर, और नाजिल किया है हमने इसको बतदरीज। और आयत नंबर 107 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो कि तुम ईमान लाओ इस पर या ना ईमान लाओ, यकीनन जिन लोगों को दिया गया है इल्म इससे पहले, जब वो पढ़कर सुनाया जाता है उनको तो वो गिर पड़ते हैं थोड़ियों के बल सजदे में, और कहते हैं कि पाक है हमारा रब, बेशक है ये वादा हमारे रब का पूरा होने वाला। और गिर पड़ते हैं थोड़ियों के बल रोते हुए, और ज्यादा करता है ये उनको आजिजी में। ये आयत सजदा भी है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कह दो कि पुकारो तुम अल्लाह या पुकारो तुम रहमान, जिस किसी नाम से भी तुम पुकारोगे तो उसके नाम है अच्छे, और ना बुलंद आवाज से पढ़ो तुम अपनी नमाज, और ना आहिस्ता करो इसे, और इख्तियार करो बीच का रास्ता, और कहो कि सब की सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वो नहीं इख्तियार किया है जिसने कोई बेटा, और ना है उसका कोई शरीक बादशाही में, और ना ही उसका कोई मददगार नातवानी की वजह से है, और बड़ाई करते रहो उसकी दर्जाए कमाल की बड़ाई। आमीन सुमा आमीन। अब यहाँ पे हमारी ये सूरह खत्म होती है, और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल कहफ। वो देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें हमें क्या अहकामात देते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। के सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वो जिसने नाजिल फरमाई अपने बंदे पर ये किताब, और नहीं रखी उसमें कोई कजी, ठीक सीधी, ताकि डराए सख्त अजाब से उसकी तरफ से, और खुशखबरी सुनाए मोमिनों को जो करते हैं नेक अमाल कि उनके लिए है अजर बहुत उम्दा, रहेंगे वो जिसमें हमेशा, और डराए उन लोगों को जो कहते हैं कि बना लिया है अल्लाह ने बेटा, और मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफवाहिम अन यकूलूना इल्ला काज़िबा। कि नहीं उनको इसका कुछ भी इल्म के ना उनके बाप दादों को था, बड़ी सख्त है ये बात जो निकलती है उनके मुंह से, और नहीं कहते मगर वो बात झूठी। शायद कि तुम हलाक कर लो अपने आप को ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके पीछे अगर ना ईमान लाए वो इस कलाम पर मारे गम के। यकीनन हमने बनाया है जो कुछ जमीन में है जीनत इसके लिए,
تاکہ ہم آزمائش کریں کہ ان میں سے کون بہتر ہے عمل کے لحاظ سے، اور یقیناً ہم بنا دیں گے جو کچھ اس زمین پر ہے صاف میدان بنجر۔ اور کیا تم خیال کرتے ہو کہ سابغار اور لوح والے ہماری نشانیوں میں سے عجیب تھے؟ جب پناہ لی چند نوجوانوں نے غار میں تو کہنے لگے، ہمارے رب عطا فرما ہمیں اپنی طرف سے رحمت اور مہیا کر ہمارے معاملات میں درستی۔ تو پردہ ڈال دیا ہم نے ان کے کانوں پر غار میں کئی سال تک، پھر اٹھایا ہم نے ان کو تاکہ معلوم کرے کہ کس نے دونوں جماعتوں میں سے شمار کیا جتنا وہ رہے اس کی مدت کو۔ ہم بیان کرتے ہیں تم سے ان کے حالات صحیح صحیح، بے شک وہ تھے نوجوان جو ایمان لائے اپنے رب پر، اور زیادہ دی ہم نے ان کو ہدایت اور مضبوط کر دیا ہم نے ان کے دلوں کو۔ جب وہ اٹھ کھڑے ہوئے تو کہنے لگے کہ ہمارا رب ہے جو رب ہے آسمان و زمین کا، ہرگز نہ پکاریں گے ہم اس کے سوا کوئی معبود، ورنہ کہیں گے ہم اس وقت غلط بات۔ یہ لوگ ہماری قوم کے انہوں نے بنا رکھے ہیں اس کے سوا معبود، کیوں نہیں لاتے یہ اس کے معبود ہونے پر کوئی کھلی دلیل؟ تو کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو باندھے اللہ پر جھوٹ۔ اور آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کنارہ کر لیا تم نے ان سے اور جن کی یہ عبادت کرتے ہیں سوائے اللہ کے، تو چل رہو اس غار میں، وسیع کر دے گا تمہارے لیے تمہارا رب اپنی رحمت کو، اور مہیا کرے گا تمہارے لیے تمہارے کاموں میں آسانی۔ اور تو دیکھے سورج کو جب وہ طلوع ہو اور سمٹ جائے ان کے غار سے دانی طرف، اور جب غروب ہو تو کترا جائے ان سے بائیں طرف، اور وہ تھے کشادہ حصے میں اس کے۔ یہ ہے اللہ کی نشانیوں میں سے، جس کو ہدایت دے اللہ تو وہ ہدایت یافتہ ہے، اور جس کو گمراہ رہنے دے تو ہرگز نہ پائے گا تو اس کے لیے کوئی دوست راہ بتانے والا۔ اور تو خیال کرے ان کو کہ وہ جاگ رہے ہیں حالانکہ وہ سوتے ہیں، اور کروٹ بدلاتے ہیں ہم ان کو دائیں طرف اور بائیں طرف، اور ان کا کتا پھیلائے ہوئے تھا دونوں ہاتھ غار کے دھانے پر، اور اگر جھانک کر دیکھے تو ان کو تو پلٹ جائے اس سے بھاگ کر اور آ جائے ان سے دہشت میں۔ اور اسی طرح اٹھایا ہم نے ان کو تاکہ دریافت کریں آپس میں۔ کہا ایک کہنے والے نے، ان میں سے کتنی مدت تم یہاں رہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم رہے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ انہوں نے کہا تیرا رب بہتر جانتا ہے جتنی دیر تم رہے، تو بھیجو اپنے میں سے کسی کو دے کر اپنا روپیہ شہر کی طرف، تاکہ وہ دیکھے کہ کون سا ہے عمدہ کھانا، تو لے آئے تمہارے پاس کچھ کھانا اس میں سے، اور احتیاط برتنا کہ کہیں کسی کو پتہ نہ چل جائے تمہارے حال کا۔ یقیناً وہ اگر دسترس پالے تم پر تو سنسار کر دے تمہیں، یا لوٹائیں تمہیں اپنے دین میں، اور ہرگز نہیں تم فلاح پاؤ گے اس وقت کبھی بھی۔ اور اسی طرح خبردار کر دیا ہم نے ان کے حال سے لوگوں کو، تاکہ وہ جانے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور یہ کہ قیامت نہیں ہے کچھ شک جس میں۔ جب وہ جھگڑنے لگے آپس میں ان کے بارے میں تو کہنے لگے کہ بنا دو ان کے اوپر عمارت، ان کے رب خوب واقف ہے ان کے حال سے۔ کہنے لگے وہ جو غلبہ رکھتے ہیں ان کے معاملے میں کہ بنائیں گے ہم ان کے اوپر ایک مسجد۔ کہیں گے وہ کہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، بعض کہیں گے کہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، بے تکی بغیر جانے بات، اور بعض کہیں گے کہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ کہہ دو کہ میرا رب خوب واقف ہے ان کی گنتی سے، نہیں جانتے ان کے بارے میں مگر تھوڑے ہی لوگ۔ تو نہ جھگڑا کر ان کے معاملے میں مگر ایک سرسری بحث، اور نہ دریافت کر ان کے بارے میں ان میں سے کسی سے، اور نہ ہرگز کہہ کسی بات کے بارے میں کہ میں ضرور کرنے والا ہوں اسے کل۔ اب یہ غور سے سننے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کسی بارے میں یہ مت کہو کہ اچھا میں کل یہ ضرور کرنے والا ہوں، جب تک کہ تم انشاءاللہ نہ کہہ دو، مگر یہ کہ چاہے اللہ، الا ان یشاء اللہ، کہ مگر یہ کہ چاہے اللہ، یہ بولنا ضروری ہے۔ اور ذکر کر اپنے رب کا جب بھول جائے، اور کہہ کہ امید ہے کہ ہدایت دے مجھے میرا رب زیادہ اس سے بھی بھلائی کی۔ اور رہے وہ اپنی غار میں 300 سال، اور بڑھا دیے انہوں نے 9 اور۔ کہہ دو کہ اللہ خوب جانتا ہے جتنی مدت وہ رہے اس میں معلوم ہے پوشیدہ باتیں آسمان و زمین کی، کیا خوب دیکھنے والا ہے وہ اور کیا خوب سننے والا ہے۔ نہیں ان کا اس کے سوا کوئی سازگار، اور نہ وہ شریک کرتا ہے اپنے حکم میں کسی کو۔ اور تلاوت کر اس کی جو وحی کی گئی تیری طرف کتاب میں سے تیرے رب کی، نہیں کوئی بدلنے والا اس کی بات کو، اور ہرگز نہ تو پائے گا اس کے سوا کوئی جائے پناہ۔ اور صبر کر اپنے نفس پر ان کے ساتھ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح اور شام، طالب ہے اس کی خوشنودی کے، اور نہ ہٹا اپنی نگاہوں کو ان سے کہ خواستگار ہو جائے زینت کا دنیاوی زندگی کی۔ اور نہ کہا مان ان کا غافل کر دیا ہے ہم نے جن کے دلوں کو اپنی یاد سے، اور پیروی کرتا ہے وہ اپنی خواہشات کی، اور ہے اس کا معاملہ حد سے بڑا ہوا۔ اور کہہ یہ حق ہے تیرے رب کی طرف سے، سو جو چاہے تو ایمان لائے اور جو چاہے تو کفر کرے۔ یقیناً ہم نے تیار کر رکھی ہے ظالموں کے لیے آگ، گھیر رہی ہوں گی جن کو ان کی کناتیں، اور اگر وہ فریاد کریں گے تو داد رسی کی جائے گی ان کی ایسے پانی
से पिघलते हुए तांबे के माने जो भून डालेगा उनके मुंह। अल्लाह अकबर, बहुत बुरा है वो मशरूब और बहुत बुरी आरामगाह है। रब्बना ला तजल्ना मिनहुम, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, तो यकीनन हम नहीं जाया करते अजर उनका जो वो अच्छे अमल करते हैं। यही लोग हैं जिनके लिए बाग हैं हमेशा रहने के, बह रही हैं जिनके नीचे नहरें, पहनाए जाएंगे उनको वहां कंगन सोने के, और पहनाया करेंगे लिबास सब्ज रंग के, बारीक रेशम के और अतलस के, तकिए लगाकर बैठे होंगे वहां ऊंची मसनदों पर। बेहतरीन है अजर और उम्दा है आरामगाह। और बयान कर इनसे मिसाल दो शख्सों की, दिए थे हमने उनमें से एक को 2 बाग अंगूर के, और लगा दिए थे हमने उनके गिर्द खजूर के दरख्त, और पैदा कर दी थी उनके दरमियान खेती। दोनों बाग लाते अपना फल, और ना होती कोई कमी इसमें किसी चीज की, और जारी कर रखी थी हमने इन दोनों के दरमियान नहर, और था उसके लिए बहुत फल। तो कहने लगा अपने साथी से जबकि वो बातें कर रहा था इससे, कि मैं ज्यादा हूँ तुझसे माल में, और ज्यादा हूँ इज्जत में और जमात के लिहाज से भी। और दाखिल हुआ वो अपने बाग में जबकि वो जुल्म कर रहा था अपने हक में। कहने लगा कि नहीं मैं ख्याल करता कि तबाह होगा ये कभी भी, और नहीं ख्याल करता मैं कि क्यामत बर्पा होगी। और अगर मैं लौटाया भी गया अपने रब की तरफ तो जरूर पाऊंगा बेहतर इससे लौटने की जगह। कहा उससे उसके साथी ने जबकि वो बातें कर रहा था उससे, क्या तू कुफर करता है उसके साथ जिसने पैदा किया तुझे मिट्टी से, फिर नुत्फे से, फिर बनाया तुझको पूरा आदमी। लेकिन वही अल्लाह है मेरा रब, और नहीं मैं शरीक करता अपने रब के साथ किसी को। और क्यों ना जब तू दाखिल हुआ अपने बाग में तो कहा तूने, माशा अल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जो चाहता है अल्लाह वही होता है, नहीं कोई कुव्वत मगर अल्लाह की तौफीक से। अगर तू देखता है मुझे कमतर अपने से माल और औलाद में, तो शायद मेरा रब के अता फरमाए मुझे बेहतर तेरे बाग से, और भेज दे इस पर आफत आसमान से, तो हो जाए वो एक मैदान चटियल, या उतर जाए इसका पानी गहराई में, तो हरगिज ना कर सकेगा तू उसको तलाश। और आयत नंबर 42 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आग घिरा उसके फल को अजाब ने, तो रह गया वो मलता हुआ अपने हाथ इस पर जो खर्च किया था उसने इसमें, और वो गिर कर रह गया अपनी छतरियों पर, और कहने लगा काश कि मैं ना शरीक बनाता अपने रब के साथ किसी को, और ना हुआ उसका कोई गिरोह जो उसकी मदद कर सकता सवाए अल्लाह के, और ना था वो बदला लेने के काबिल। और आयत नंबर 44 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि यह हुकूमत अल्लाह की है जो बरहक है, वही बेहतर है सवाब अता करने में और बेहतर है अंजाम के लिहाज से। और बयान कर इनसे मिसाल दुनिया की जिंदगी की, जैसे पानी जिससे बरसाया हमने आसमान से, तो मिलकर निकली उसके साथ पैदावार जमीन की, फिर होगी वो चूरा चूरा कि उड़ाती फिरती हैं उसे हवाएं, और है अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता। माल और बेटे जीनत है दुनिया की जिंदगी के, और बाकी रहने वाली तो नेकियां हैं जो बेहतर हैं तेरे रब के नजदीक सवाब के लिहाज से, और बेहतर है कि उम्मीद के एतबार से। और आयत नंबर 47 के जिस दिन चलाएंगे हम पहाड़ों को, और तू देखेगा जमीन को साफ मैदान, और जमा करेंगे हम उनको, तो ना छोड़ेंगे हम इनमें से किसी एक को भी, और पेश किए जाएंगे वो तेरे रब के सामने सफ ब सफ। बिलाशुबा तुम आगे हमारे सामने जिस तरह पैदा किया था हमने तुमको पहली मर्तबा, लेकिन तुमने ख्याल कर रखा था कि नहीं किया हमने तुम्हारे लिए कोई वक्त मुकर्रर। और रखी जाएगी अमाल की किताब, तो देखेगा तू मुजरमों को कि डर रहे होंगे इससे जो होगा उनमें, और कहेंगे हाय शामत हमारी, कैसी है ये किताब कि नहीं छोड़ती है कोई छोटी और ना बड़ी बात, मगर लिख रखा है इसे। और वो पाएंगे जो अमल किए हैं मौजूद इसमें, और नहीं जुल्म करेगा तेरा रब किसी पर भी। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जब कहा हमने फरिश्तों को कि सजदा करो आदम को, तो सजदा किया उन्होंने सिवाय इब्लीस के, था वो जन्नत में से, तो नाफरमानी की उसने, हुक्म की अपने रब की, तो क्या तुम बनाते हो उसको और उसकी औलाद को दोस्त मेरे सिवा, हालांकि वो तुम्हारा दुश्मन है। बुरा है जालिमों के लिए ऐसा बदल। और आयत नंबर 51 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नहीं बुलाया था मैंने उनको पैदा करने के वक्त आसमान और जमीन के, और ना उनकी अपनी तख्लीक के वक्त, और ना था मैं ऐसा कि बनाता गुमराह करने वालों को मददगार। और जिस दिन वो फरमाएगा कि पुकारो मेरे शरीकों को और जिनका तुम गुमान रखते थे, तो वो उनको बुलाएंगे तो ना जवाब देंगे वो उनको, और बना देंगे हम उनके दरमियान हलाकत का गड़ा। और देखेंगे मुजरिम आग को तो यकीन कर लेंगे कि यकीनन वो गिरने वाले हैं इसमें, और ना पाएंगे इससे बचने का कोई भी रास्ता। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 54 में, और यकीनन तरह तरह से बयान फरमाई है हमने इस कुरान में इंसान के लिए हर तरह की मिसालें, और है इंसान हर चीज से बढ़कर झगड़ालू। और आयत नंबर 55, और नहीं मना किया इंसान को कि ईमान लाते जबकि आ गई थी उनके पास हदायत, और इस्तिगफार करते अपने रब से, मगर इस बात ने कि पेश आ जाए उन्हें मामला पहलुओं जैसा, या आ जाए उन पर अजाब सामने से। और नहीं भेजे हमने रसूलों को मगर खुशखबरी देने वाले और डर सुनाने वाले, और झगड़ा करते
ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا باطل کی مدد سے تاکہ نیچا کر دیں اس سے حق کو، اور بنا لیا ہے انہوں نے میری آیتوں کو اور وہ جس سے ان کو ڈرایا جاتا تھا ہنسی اور مذاق۔ اور کون ہے اس سے بڑھ کر ظالم جس کو سمجھایا گیا آیات کے ذریعے اس کے رب کی تو اس نے منہ پھیر لیا اس سے اور بھول گیا اس کو جو آگے بھیج چکا اپنے ہاتھوں سے۔ بلا شبہ ڈال دیے ہم نے ان کے دلوں پر پردے کہ نہ سمجھ سکے اس سے، اللہ اکبر، اور ان کے کانوں میں ہے بہرا پن، اور اگر بلائے تو ان کو ہدایت کی طرف تو ہرگز نہ رستے پر آئیں گے اب کبھی بھی، اور تیرا رب ہے بخشنے والا اور رحمت کرنے والا۔ اور اگر وہ گرفت کرتا ان کی اس پر جو انہوں نے کمایا ہے تو جلد آ جاتا ان پر عذاب، لیکن ان کے لیے ایک وقت مقرر ہے تو ہرگز نہ پائیں گے وہ اس سے بچنے کی کوئی بھی راہ۔ اور یہ ہیں بستیاں ہلاک کر دیا ہم نے جن کو جب انہوں نے ظلم کیا تھا، اور کر دیا ہم نے ان کی ہلاکت کے لیے ایک وقت مقرر۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنے خادم سے کہ نہیں ٹھہراؤں گا میں حتیٰ کہ پہنچ جاؤں سنگم پر دو دریاؤں کے، خواہ چلتا رہوں میں برسوں۔ پھر جب پہنچے وہ دونوں سنگم پر ان کے درمیان تو بھول گئے اپنی مچھلی کو، پھر بنا لیا اس نے اپنا راستہ دریا میں سرنگ کی طرح۔ پھر جب وہ دونوں چلے آگے تو کہا اس نے اپنے خادم سے کہ لاؤ ہمارے پاس ہمارا ناشتہ، یقیناً پہنچی ہے ہمیں ہمارے سفر سے بہت تکلیف۔ اور آیت نمبر 63 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس نے کہا کہ بھلا تو نے دیکھا جب ہم ٹھہرے اس چٹان کے پاس تو یقیناً میں بھول گیا مچھلی کو اور نہیں بھلایا مجھے مگر شیطان نے کہ میں اس کا ذکر کرتا، اور بنایا اس نے اپنا راستہ دریا میں عجیب طرح کا۔ کہا اس نے کس نے؟ موسیٰ علیہ السلام نے، کہ وہی تو وہ مقام ہے جسے ہم تلاش کرتے تھے۔ تو وہ لوٹ گئے اپنے قدموں کے نشانات دیکھتے دیکھتے، تو پایا انہوں نے ایک بندے کو ہمارے بندوں میں سے عطا کی تھی ہم نے جسے رحمت اپنے پاس سے، اور سکھایا تھا اسے اپنی طرف سے علم۔ کہا اس سے موسیٰ نے کیا میں تیرے ساتھ چلوں تاکہ سکھا دے تو مجھے وہ جو سکھائی گئی ہے تجھے دانش مندی؟ کہا اس نے یقیناً تو ہرگز نہ کر سکے گا میرے ساتھ رہ کر صبر۔ یہاں پہ ہم حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا قصہ پڑھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ کیسے صبر کر سکتا ہے تو اس پر، نہیں احاطہ کر سکتا تو جس کا کسی خبر سے؟ کہا اس نے کہ تو پائے گا مجھے اگر چاہا اللہ نے صابر، اور نہ فرمانی کروں گا میں تیری کسی بھی معاملے میں۔ کہا اس نے پس اگر تو چلنا چاہتا ہے میرے ساتھ تو نہ پوچھنا مجھ سے کسی چیز کے بارے میں حتیٰ کہ میں بیان کر دوں تجھے اس کا ذکر۔ دونوں چل پڑے یہاں تک کہ جب سوار ہوئے کشتی میں تو سوراخ کر دیا اس نے اس میں۔ اس نے کہا کہ کیا تو نے سوراخ کر دیا اس میں کہ غرق کر ڈالے اس میں سواروں کو؟ یقیناً کی ہے تو نے بڑی بھاری بات۔ کہا خضر علیہ السلام نے کیا نہیں کہا تھا میں نے یقیناً تو ہرگز نہ کر سکے گا میرے ساتھ صبر؟ تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ نہ مؤاخذہ کر میرا اس پر جو بھول ہوئی مجھ سے، اور نہ ڈال مجھ پر میرے معاملے میں کوئی مشکل۔ پھر موسیٰ اور خضر علیہ السلام دونوں چل پڑے یہاں تک کہ جب وہ دونوں ملے ایک لڑکے سے تو اس نے قتل کر ڈالا اسے۔ اس نے کہا کیا تو نے قتل کر ڈالا ایک معصوم جان کو بغیر قصاص کے؟ یقیناً کی ہے تو نے بہت ناپسندیدہ بات۔ انشاءاللہ اس سورہ کا بقیہ حصہ ہم پارہ نمبر 16 میں پڑھیں گے۔ اس پارہ میں ہم نے دو باتیں جو بہت امپورٹنٹ سیکھی کہ جب بھی ہم کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں تو ہمیشہ ہمیں انشاءاللہ بولنا چاہیے، اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کام میں برکتیں ڈال دیتے ہیں۔ اور جب ہم کسی کی کوئی اچھی چیز دیکھیں، ایون ہم بچوں کو دیکھتے ہیں تو اگر ہم ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ کہہ دیتے ہیں تو نظر نہیں لگتی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ یوزلی ہم بات کہتے ہیں نا کہ فلاں کو نظر لگ گئی، فلاں کو نظر لگ جاتی ہے، تو ہمیں کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہماری پیار کی نظر ہی لگ جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ اپنے بچوں کو دیکھیں یا پھر ان کی کبھی کامیابیاں دیکھتے ہیں، اپنے دوستوں کو، جاننے والوں کو، جس کی بھی کسی کی بھی کوئی اچھی چیز دیکھیں تو فوراً اس کے لیے ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ پڑھا کریں، اور یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ہمیں سکھایا بھی۔ اور اب اجازت دیجیے انشاءاللہ کل ہم 16 پارہ پڑھیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔